हमारे इस YouTube चैनल के सेगमेंट फास्ट न्यूज में आप तमाम का इस्तकबाल है। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कम मिनटों में बहुत ज्यादा खबरें। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को और देखते हैं आज की ताजा तरीन खबरें। ईरान के साथ जंग खत्म, 60 दिन की डेडलाइन से पहले ऑपरेशन हुआ पूरा, ट्रंप इंतजामिया का हैरानकुन दावा। ईरान के साथ जंग खत्म हो गई है, यह हैरान करने वाला दावा ट्रंप इंतजामिया की जानिब से किया गया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ट्रंप इंतजामिया के सीनियर ओहदेदार का कहना है कि अप्रैल के अवाइल में नाफिज की गई जंगबंदी के बाद से दोनों ममालिक के दरमियान लड़ाई रुक गई है और अमेरिका ने अपनी 60 दिन की डेडलाइन से पहले ही लड़ाई खत्म कर दी है। ओहदेदार ने इंतजामिया के मौक़िफ़ की वजाहत करते हुए कहा कि वॉर पावर्स एक्ट के हवाले से 28 फरवरी को शुरू होने वाली लड़ाई खत्म हो चुकी है। ईरान पर अमेरिका और इसराइल की मुश्तरका कार्रवाई का आगाज़ 28 फरवरी को हुआ था, जब दोनों ने ईरान पर फ़िज़ाई हमले किए थे। जवाब में ईरान ने इसराइल और खलीजी ममालिक में अमेरिकी असासों को निशाना बनाया था। हमलों और जवाबी हमलों का सिलसिला अप्रैल के पहले हफ्ते तक शिद्दत से जारी रहा था। इसके बाद अमेरिकी सदर ट्रंप ने 15 रोज़ा जंगबंदी का ऐलान किया था। इसके बाद से जंगबंदी के लिए मुज़ाकरात की कोशिशें जारी है, लेकिन कुछ हासिल नहीं हो सका। मुज़ाकरात का पहला दौर इस्लामाबाद में हुआ था, ताहम फरीकैन के बीच बात नहीं बनी। अमन मुज़ाकरात के दूसरे दौर की बातचीत नहीं हो पाई थी। जंगबंदी की मियाद खत्म होने से पहले सदर ट्रंप ने इसमें गैर मुआयना तोसी का ऐलान किया था। 1973 के कानून के तहत सदर को यह इजाज़त हासिल है कि वो कांग्रेस से इजाज़त हासिल किए बगैर 60 दिन तक फौजी कार्रवाई जारी रख सकते हैं। ताहम इसके बाद या तो इसे जंग को ख़त्म करना होगा या फिर मुसलह अफवाज की सलामती के लिए फौरी फौजी ज़रूरत की बुनियाद पर कांग्रेस से इजाज़त या 30 दिन की तोसी तलब करना होगी। जंग से अमेरिका को $100 अरब का नुकसान, ईरान ने कहा। ईरान के साथ जारी जंग की वजह से अपने मुल्क को $25 अरब यानी तकरीबन 2,30,000 करोड़ रुपए का खर्च आने की बात अमेरिका ने हाल ही में कही थी। ताहम ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने इस दावे को मुस्तरद कर दिया। उन्होंने कहा कि अमेरिका जंग के अखराजात को कब ज़ाहिर कर रहा है। इनके मुताबिक अब तक अमेरिका को $100 अरब यानी तकरीबन 9 लाख करोड़ रुपए का नुकसान हो चुका है। उन्होंने कहा कि पेंटागन अखराजात के बारे में झूठ बोल रहा है। इसराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू की वजह से अमेरिका को भारी नुकसान उठाना पड़ा है। इस जंग का असर अमेरिकी टैक्स दहिंदगान पर बिलवास्ता तौर पर बहुत ज्यादा है। हर अमेरिकी खानदान पर माली बोझ पड़ रहा है। इसराइल फर्स्ट का मतलब अमेरिका लास्ट है। आज हफ्ते को मुल्क भर के मोबाइल फ़ोन बज उठेंगे, सारिफिन को डरने की ज़रूरत नहीं। कौमी आफात से निपटने के इदारे नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी की जानिब से हफ्ता 2 मई को मुल्क भर में सील ब्रॉडकास्ट अलर्ट सिस्टम का टेस्ट किया जाएगा। ये मश्क हंगामी सूरत हाल में राब्ता निज़ाम को मज़ीद मुअस्सर बनाने के मकसद से की जा रही है। ये टेस्ट दिल्ली NCR और तमाम रियासतों और यूनियन टेरिटरीज़ के दारुल हुकूमतों में किया जाएगा, जबकि सरहदी इलाकों और इंतखाबी अमल से गुजरने वाली रियासतों को इस मश्क से मुस्तस्ना रखा गया है। इस दौरान शहरों के मोबाइल फ़ोन पर एक हंगामी अलर्ट मौसूल हो सकता है, जो आवाज़ या वाइब्रेशन के साथ भी आ सकता है। हुक्काम ने वाज़ेह किया है कि यह सिर्फ एक टेस्ट पैगाम होगा और किसी हकीकी हंगामी सूरत हाल की निशानदही नहीं करेगा। इंतजामिया के मुताबिक इस मश्क का मकसद आफात के दौरान बर वक्त मालूमात की तरसील को यकीनी बनाना और कम्युनिकेशन सिस्टम की तैयारी को बेहतर बनाना है। हुक्काम ने शहरियों से अपील की है कि वो इस अलर्ट को देखकर परेशान ना हों। आउटर रिंग रोड पर खौफनाक हादसा, 6 हलाक, यादादेरी मंदिर के दर्शन से वापसी के दौरान वाक़या। हैदराबाद शहर के मुज़ाफ़ात में आउटर रिंग रोड पर जुमे की दोपहर रोनुमा दिलखराश सड़क हादसे में कार में सवार 6 अफराद मौके पर ही हलाक हो गए, जिनमें 2 बच्चे शामिल हैं। पुलिस के मुताबिक ORR के एग्जिट 16 के करीब सड़क किनारे ठहरी हुई एक लारी को तेज़ रफ्तार कार ने पीछे से टक्कर दे दी। हादसा इस कदर भयानक था कि कार ही लार के अक़बी हिस्से में घुसकर फंस गई और इसके परखचे उड़ गए, जिसके नतीजे में कार में सवार 6 अफराद बशमूल बच्चों की मौत हो गई। मुक़ामी अफराद ने फौरी तौर पर पुलिस को इत्तला दी, जिस पर पुलिस मौके पर पहुंच गई और रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू करते हुए लारी के नीचे फंसी कार को बाहर निकाला गया। लाशों को पोस्टमार्टम के लिए मुर्दाखाना मुंतकिल किया गया। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके तहकीकात का आगाज़ कर दिया है और इस बात की तहकीकात की जा रही है कि आया हादसा तेज़ रफ्तारी की वजह से पेश आया या ड्राइवर पर नींद का गलबा था। महलूकीन की शनाख्त शिव कुमार, लासिया, ऋषित्या, श्रीनिवास और माधव के तौर पर की गई है, जो सिलसिला के रहने वाले थे और कुछ अरसे से हैदराबाद के सनत नगर इलाके में मुकीम थे। इत्तलात के मुताबिक ये खानदान जुमे की सुबह यादाद्री मंदिर के दर्शन के बाद वापस लौट रहा था कि रास्ते में ये अलमनाक हादसा पेश आया। मरने वाले अफराद में 1 मर्द, 2 खवातीन और 3 कमसिन बच्चे शामिल हैं। एक शदीद जख्मी खातून को फौरी तौर पर हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। चिवड़ला के DCP योगेश गौतम ने मुकामी हादसे का मुआयना किया। मई डे के मौके पर गिग वर्कर्स को तोहफा, गवर्नर ने बिल को दी मंजूरी। मई डे के मौके पर तेलंगाना में गिग इकोनॉमिक से वाबस्ता लाखों मजदूरों के लिए बड़ी खुशखबरी सामने आई है। हुकूमत की जानिब से तैयार करदा तेलंगाना प्लेटफॉर्म बेस्ड गिग वर्कर्स बिल 2026 को गवर्नर शिव प्रताप शुक्ला ने मंजूरी दे दी है, जिसके बाद ये बाकायदा कानून बन गया है। इस तरह तेलंगाना सारे मुल्क में राजस्थान के बाद दूसरी रियासत बन गई है जिसने गिग वर्कर्स के लिए खुसूसी कानून नाफिज किया है। यह कानून स्विगी, ओला, उबेर और जोमैटो जैसे प्लेटफॉर्म्स पर काम करने वाले ड्राइवर्स और डिलीवरी बॉयज़ को जामे तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेगा। कानून के तहत कंपनियों को लाजिम होगा कि वो कारकुनों
کے لیے 2% ایکسیڈنٹ انشورنس، صحت اور کفالت انشورنس اور پینشن جیسی سہولتیں فراہم کریں۔ نئے قانون میں کم از کم اجرت کا تعین بھی کیا گیا ہے تاکہ مزدوروں کو ان کی محنت کا مناسب معاوضہ مل سکے۔ ساتھ ہی پلیٹ فارم کمپنیوں کو اپنی آمدنی کا کم از کم 50% حصہ کارکنوں کو دینا ہوگا۔ بغیر کسی معقول وجہ کے آئی ڈی بلاک کرنے یا ملازمت سے بھی نکالنے پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ قانون کے مطابق گگ ورکرز کو ریگولر ورکرز کے طور پر تسلیم کرتے ہوئے انہیں گریجویٹی اور کانٹریکٹ پروٹیکشن جیسی سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ اس پیش رفت سے غیر منظم شعبے میں کام کرنے والے لاکھوں افراد کو جاب سیکورٹی، ہیلتھ اور سوشل سیکورٹی کے فوائد حاصل ہوں گے۔ ریاست بھر میں تقریباً 4.5 لاکھ گگ ورکرز نے اس اقدام کا خیر مقدم کیا ہے اور حکومت سے اظہار تشکر کرتے ہوئے عہدیداروں کو اس قانون کے نفاذ کے لیے مکمل گائیڈ لائنز آئندہ 10 سے 15 دن میں جاری کرنے کا مطالبہ کیا۔ حضور نظام آصف جاہ صاحب کی سالانہ فاتحہ۔ معتمد اوقاف کمیٹی HEHD نظام کی اطلاع کے مطابق حضور نظام آصف جاہ صاحب میر عثمان علی خان بہادر کی سالانہ فاتحہ مقبرہ شاہی واقع اندرون مسجد جودی کنگ کوٹھی 2 مئی 2026 بروز ہفتہ بوقت 10 بجے دن مقرر ہے، جس میں تلاوت قرآن، ختم قرآن، نعت شریف، بردہ شریف کے بعد مزار مبارک پر غلاف اور چادر گل پیش کیا جائے گا اور بعد ازاں فاتحہ خوانی ہوگی اور بارگاہ رسالت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں سلام پیش کیا جائے گا۔ 11:07 صبح سے مغرب تک عام داخلے کی اجازت رہے گی۔ کمرشل گیس سلنڈر کی قیمت میں تقریباً 1000 روپے اضافے پر اتم کمار ریڈی کی برہمی۔ ریاستی وزیر آبپاشی اور سول سپلائز اتم کمار ریڈی نے مرکزی حکومت کی جانب سے کمرشل گیس کی قیمتوں میں تقریباً 1000 روپے تک اضافہ کرنے کی سخت مذمت کرتے ہوئے اس فیصلے سے فوری دستبردار ہو جانے کا مطالبہ کیا ہے۔ اتم کمار ریڈی نے کل میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ مرکزی حکومت کا یہ فیصلہ عام آدمی کی جیب پر ڈاکہ ڈالنے کے برابر ہے۔ اس فیصلے سے عوام پر معاشی بوجھ عائد ہوگا۔ اتم کمار ریڈی نے کہا کہ 19 کلو گرام کے کمرشل گیس سلنڈر کی قیمت میں 993 روپے کا اضافہ کیا گیا ہے، جس کے بعد اب فی سلنڈر کی قیمت 3000 روپے کے پار کر گئی ہے۔ کمرشل گیس سلنڈر کی قیمت میں اچانک 30 سے 35% اضافے سے چھوٹے ہوٹل، کیفے، ریسٹورنٹس اور خاص طور پر سڑک کنارے ٹھیلا بنڈی لگانے والے چھوٹے تاجروں کا کاروبار تباہ اور برباد ہو جائے گا۔ ریاستی وزیر نے مرکزی حکومت کی نیت پر سوال اٹھاتے ہوئے الزام لگایا کہ یہ فیصلہ سیاسی مفاد کے تحت کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک کے 5 ریاستوں میں انتخابات ختم ہونے کے محض 24 گھنٹے بعد قیمتوں میں اضافہ کرنا اس بات کا ثبوت ہے کہ مرکز نے عوام کو دھوکہ دینے کے لیے انتخابات کا انتظار کیا ہے۔ وزیر نے مرکز کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ مودی حکومت کا یہ رویہ غریب عوام دشمنی پر مبنی ہے۔ انہوں نے پرزور مطالبہ کیا ہے کہ مرکزی حکومت اس ظالمانہ اضافے کو فوری طور پر واپس لے تاکہ چھوٹے تاجروں اور عام صارفین کو راحت مل سکے۔ سی وی آنند نے تلنگانہ کے نئے DGP کے طور پر عہدہ سنبھال لیا۔ تلنگانہ کے نئے DGP کے طور پر سینئر IPS افسر سی وی آنند نے اپنی ذمہ داریاں سنبھالیں۔ صبح وہ DGP آفس پہنچے جہاں اعلیٰ پولیس افسران نے ان کا پرتپاک استقبال کیا۔ اس موقع پر انہوں نے پولیس کی جانب سے پیش کیے گئے گارڈ آف آنر کو بھی قبول کیا، جس کے بعد مقررہ وقت پر انہوں نے تلنگانہ کے ڈائریکٹر جنرل آف پولیس کا عہدہ سنبھال لیا۔ 1991 کے بیچ IPS افسر سی وی آنند کو فیلڈ سے لے کر ریاستی سطح تک وسیع تجربہ حاصل ہے۔ انہوں نے اپنے کیریئر کے ابتدائی دنوں میں متحدہ ورنگل، عادل آباد اور نظام آباد اضلاع میں ASP اور SP کی طور پر خدمات انجام دی۔ مئو نواز اثر والے علاقوں میں بھی انہوں نے مؤثر انداز میں امن و امان برقرار رکھا۔ بعد ازاں وہ حیدرآباد پولیس کمشنر، سائبر آباد کمشنر، ٹریفک کمشنر اور محکمہ داخلہ کے خصوصی چیف سیکرٹری جیسے اہم عہدوں پر بھی خدمات انجام دے چکے ہیں۔ تلنگانہ میں فیس ریمبرسمنٹ کا نیا نظام رقم طلباء کے بینک اکاؤنٹس میں جمع ہوگی۔ حکومت نے طلباء کے لیے پوسٹ میٹرک اسکالرشپ اور فیس ریمبرسمنٹ نظام میں بڑی تبدیلی کا اعلان کیا ہے۔ نئی پالیسی کے تحت فیس ریمبرسمنٹ کی رقم کالجوں کے بجائے ڈائریکٹ اسٹوڈنٹس کے بینک اکاؤنٹس میں منتقل کی جائے گی۔ یہ نظام تعلیمی سال 2026-27 سے نافذ ہوگا۔ یہ طریقہ پہلے سے SC اسٹوڈنٹس کے لیے نافذ ہے اور اب اسے ST، BC، EBC اقلیتی معذورین طلباء تک توسیع دی جا رہی ہے۔ محکمہ سماجی بہبود کے اسپیشل چیف سیکرٹری سبیہ ثانی گھوش نے احکام جاری کیے ہیں۔ اس اسکیم سے تقریباً 12.4 لاکھ طلباء ہر سال درخواست دیتے ہیں، جس کے لیے حکومت کو تقریباً 2500 کروڑ روپے درکار ہوتے ہیں۔ حکومت نے واضح کیا ہے کہ ایڈمیشنز کے دوران کالجز طلباء کو فیس کے لیے ہراساں نہیں کریں گے، چونکہ رقم ڈائریکٹ اسٹوڈنٹس کے کھاتوں میں آئے گی، اس لیے طلباء خود کالجز کو فیس ادا کریں گے۔ اگر کسی وجہ سے حکومت سے رقم میں تاخیر ہو تو طلباء کے داخلے نہیں روکے جائیں گے اور اس کی ذمہ داری حکومت پر ہوگی۔ نئی پالیسی کے تحت طلباء کے لیے آدھار کارڈ سے منسلک بینک اکاؤنٹ فراہم کرنا بھی ضروری ہوگا۔ رجسٹریشن میں EKYC اور بایو میٹرک تصدیق لازمی قرار دی گئی ہے۔ حکومت نے ہدایت دی ہے کہ آدھار اور دیگر سرٹیفکیٹس میں اگر کوئی تضاد ہو تو اسے فوری درست کیا جائے۔ اسٹوڈنٹس کی تعلیمی نگرانی کو بہتر بنانے کے لیے پرفارمنس اینڈ پروگرس ماڈیول متعارف کرایا جا رہا ہے۔ ہر کالج میں آدھار پر مبنی حاضری نظام نافذ ہوگا اور اسکالرشپ کی رقم طلباء کے حاضری اور تعلیمی کارکردگی کی بنیاد پر قسطوں میں جاری کی جائے گی۔ حکومت نے تصدیقی عمل کو مکمل طور پر ڈیجیٹل بنانے کا فیصلہ کیا ہے۔ اب اسٹوڈنٹس کو اپنے اسکالرشپس کے سلسلے میں فزیکل سرٹیفکیٹس جمع کروانے کی کوئی ضرورت نہیں ہوگی، بلکہ حکام کی جانب سے آن لائن API کے ذریعے یونیورسٹی اور دیگر اداروں سے براہ راست ڈیٹا حاصل کر لیا جائے
جائے گا। سمجھا جا رہا ہے کہ یہ نیا نظام شفافیت بڑھانے، بدعنوانیوں کو کم سے کم کرنے اور طلباء کو ڈائریکٹ فائدہ پہنچانے کی سمت میں ایک اہم قدم ثابت ہو سکتا ہے۔ اضلاع کے کلکٹرز اور سوشل ویلفیئر آفیسر کو ہدایت دی گئی ہے کہ وہ طلباء کو ان تبدیلیوں سے آگاہ کریں۔ ٹریفک ای چالان کی زبردستی وصولی، تحقیر عدالت کی درخواست پر ہائی کورٹ کی ڈی جی پی اور دیگر کو نوٹس۔ گاڑیوں پر ای چالان کی وصولی کے لیے زبردستی اقدامات نہ کرنے کے عدالتی احکامات کے باوجود ان پر عمل درآمد نہ کرنے پر دائر تحقیر عدالت کی درخواست پر ہائی کورٹ نے جمعے کو ریاست کے ڈی جی پی، پرنسپل سیکریٹری داخلہ، اے سی پی ٹریفک اور چکڑپلی ٹریفک پولیس کو نوٹس جاری کی۔ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرنے والوں سے چالان وصول کرنے کے لیے حکومت کی جانب سے جاری کردہ جیو 108 کو چیلنج کرتے ہوئے وی راگھویندر چاری نے ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی تھی۔ اس پر سماعت کرتے ہوئے ہائی کورٹ نے جنوری میں حکم دیا تھا کہ چالان کی وصولی کے لیے کوئی زبردستی کارروائی نہ کی جائے، گاڑیاں ضبط نہ کی جائیں اور خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف عدالت میں چارج شیٹ داخل کی جائے۔ اس درخواست کے زیر التوا رہنے کے دوران 9 اپریل کو آر ٹی سی کراس روڈ پر ایک وکیل کی گاڑی کو پرانے چالان کی بنیاد پر ضبط کر لیا گیا، جس کے خلاف راگھویندرا نے توہین عدالت کی درخواست دائر کی۔ جسٹس این وی شراون کمار نے جمعے کو اس معاملے کی سماعت کی۔ درخواست گزار کے وکیل وجے گوپال نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ گاڑی کا مالک چالان ادا کرنے کے لیے تیار تھا، لیکن پولیس نے اس کی ایک نہ سنی۔ ڈیجیٹل آر سی دکھانے کے باوجود پولیس نے گاڑی کی چابیاں چھین لی۔ دوسری جانب سرکاری وکیل نے کہا کہ گاڑی سوار کو بغیر ہیلمٹ کے ہونے کی وجہ سے روکا گیا تھا۔ فریقین کے دلائل کی سماعت کے بعد جج نے برہمی کا اظہار کیا اور سابقہ عبوری احکامات کی خلاف ورزی پر نوٹس جاری کرتے ہوئے پوچھا کہ اسے توہین عدالت کیوں نہ سمجھا جائے۔ عدالت نے اس معاملے کی اگلی سماعت 19 جون تک ملتوی کر دی۔ نارائن پیٹ میں شدید گرمی کی وجہ سے بائک جل کر خاکستر۔ تلنگانہ کے نارائن پیٹ ٹاؤن کے منڈی محلہ میں شدید دھوپ اور گرمی کی شدت کی وجہ سے ایک بائک میں اچانک آگ لگ گئی، جس کے نتیجے میں گاڑی جل کر خاکستر ہو گئی۔ واقعے کے وقت وہاں موجود مقامی افراد نے آگ بجھانے کی کوشش کی، تاہم آگ تیزی سے پھیلنے کی وجہ سے آگ پر قابو نہیں پایا گیا۔ خوش قسمتی سے اس حادثے میں کسی قسم کا جانی نقصان نہیں ہوا۔ اطلاع ملتے ہی مقامی افراد موقع پر جمع ہو گئے۔ شدید گرمی اور دھوپ کی وجہ سے اس طرح کے حادثات میں اضافہ ہونے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے، جس کے پیش نظر عوام کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کا مشورہ دیا جا رہا ہے۔ واضح ہے کہ نارائن پیٹ میں کل درجہ حرارت 40 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ حیدرآباد میں پیٹرول پمپ کی بڑی دھاندلی۔ حیدرآباد کے پیٹرول پمپس پر صارفین کے ساتھ دھوکہ دہی کے واقعات میں تشویشناک حد تک اضافہ ہو گیا ہے۔ پیٹرول میں پانی کی ملاوٹ اور ریڈنگ میں ہیرا پھیری کے بعد اب حیات نگر کے ایک پیٹرول پمپ پر ایسا واقعہ پیش آیا جس نے سب کو حیران کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق حیات نگر کے ایک پیٹرول پمپ پر اس وقت ہنگامہ ہو گیا جب ایک گاڑی کے مالک نے اپنی گاڑی کی ٹنکی فل کرنے کی ہدایت دی۔ گاڑی کی جملہ گنجائش یعنی کیپیسٹی صرف 27 لیٹر تھی، لیکن پمپ کی ریڈنگ میں 29.5 لیٹر پیٹرول دکھایا گیا۔ گاڑی کے مالک نے کہا کہ گاڑی میں پہلے سے 2-3 لیٹر پیٹرول موجود تھا۔ اس حساب سے ٹنکی میں بمشکل 14 سے 25 لیٹر پیٹرول آنا چاہیے تھا، لیکن پیٹرول پمپ کے عملے نے 29.5 لیٹر کا بل تھما دیا، یعنی ٹانکی کی گنجائش سے بھی کئی لیٹر زیادہ پیٹرول بھرنے کا دعویٰ کیا گیا۔ جب گاڑی کے مالک نے اس دھوکہ دہی پر پیٹرول پمپ کے عملے سے سوال کیا اور مطالبہ کیا کہ پیٹرول کو ناپنے کے لیے سلنڈر یعنی اسٹینڈرڈ میجرنگ سلنڈر سے چیک کیا جائے، تو عملے نے ٹال مٹول شروع کر دی اور موزے کا خیز جواب دیا کہ پمپ میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، بلکہ آپ کی گاڑی کی ٹنکی میں مسئلہ ہے۔ گاڑی کے مالک نے تشویش ظاہر کی کہ جب عام آدمی آواز اٹھاتا ہے تو اسے پولیس کیس اور دیگر دھمکیوں سے ڈرایا جاتا ہے۔ انہوں نے محکمہ سول سپلائز اور متعلقہ عہدیداروں سے مطالبہ کیا ہے کہ حیات نگر کے بشمول شہر کے تمام پیٹرول پمپس کا اچانک معائنہ کیا جائے اور ہیرا پھیری کرنے والے پمپس کے لائسنس منسوخ کیے جائیں اور صارفین کو لوٹنے والے عملے کے خلاف سخت کارروائی کرنے کا بھی مطالبہ کیا۔ گرمی کی شدید لہر سے عوام کو محفوظ رکھنے کے لیے 20 محکمے متحرک۔ وزیر اطلاعات و تعلقات عامہ پی سرینواس ریڈی نے ریاست تلنگانہ میں گرما کی شدید لہر سے عوام کو بچانے کے سلسلے میں تقریباً 20 محکمہ جات کے ساتھ ایک مشترکہ جائزہ اجلاس سیکریٹریٹ میں منعقد کیا اور عہدیداروں کو ہدایت دی ہے کہ عوام کو بڑھتے ہوئے درجہ حرارت سے محفوظ رکھنے اور گرما کی لو سے بچانے کے اقدامات کریں۔ موسمی پیشخاسی کے مطابق ریاست میں شدید گرمی کی لہر کا انتباہ دیا گیا ہے۔ درجہ حرارت میں اضافے کا سلسلہ 15 جون تک باقی رہنے کا امکان ہے۔ وزیر موصوف نے گرما کی لہر کا ایکشن پلان مشترکہ طور پر تیار کرنے تلنگانہ اسٹیٹ ڈیزاسٹر مینجمنٹ اور انڈین میٹرولوجیکل ڈپارٹمنٹ کو مشورہ دیا۔ وزیر موصوف نے گرما کی لہر کا ایکشن پلان مشترکہ طور پر تیار کرنے تلنگانہ اسٹیٹ ڈیزاسٹر مینجمنٹ اور انڈین میٹرولوجیکل ڈپارٹمنٹ کو مشورہ دیا۔ وزیر موصوف نے کہا کہ آئندہ 45 دنوں میں اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ ریاست کے شہری اور دیہی علاقوں میں پینے کے پانی کی کوئی کمی نہ ہونے پائے۔ پانی کی سربراہی کے سلسلے میں تمام تر اقدامات کیے جائیں۔ شہر حیدرآباد میں ضرورت کے مطابق ٹینکرز کے ذریعے بھی پانی سربراہ کیا جا رہا ہے۔ روزانہ 15,000 ٹرپ
पाइप्स के जरिए 14 घंटे टैंकर से पानी सरबराह किया जा रहा है। उन्होंने महकमे पंचायत राज, बल्दी नज़्म व नस्क, फायर सर्विसेज, सेहत और ख़ानदानी बहबूद को हिदायत दी है कि गर्मा की लहर के दौरान ये महकमे जात इश्तराक और ताउन से काम करते रहें। वज़ीर मौसम ने कहा कि आफात समावी की वजह से अगर कहीं कोई नुकसानात होते हैं तो मुतासरीन की मदद के लिए इसकी तफसीलात हुकूमत को अंदरून 15 दिन रवाना करें। अगर कोई गर्मी की लू से हलाक हो जाता है तो मुतासरा खानदान को फौरी एक्सग्रेशिया फराहम की जाए। श्रीनिवास रेड्डी ने कहा कि दही इलाकों में बच्चे गर्मी से बचने के लिए तालाबों और झीलों में जाते हैं। इन्हें हादसा से बचाने के लिए NDRF, SDRF, पुलिस और रेवेन्यू महकमे जात को खुसूसी तवज्जो देने की ज़रूरत है। दर्जा हरारत में इजाफे की वजह से आवाम को एहतियाती इक़दाम से वाकिफ करवाया जाए। दवाखानों में सेफ्टी ऑडिट की जाए, ठंडे वार्ड्स बनाए जाएँ, पब्लिक हेल्थ सेंटर्स और दवाखानों में ORS पैकेट्स की फराहमी को यकीनी बनाया जाए। उन्होंने कहा कि सनअतों को चाहिए कि वो गर्म मुकामात पर काम करने वाले वर्कर्स को गर्मा से बचाने के लिए 2 ग्रुप्स में शिफ्टों के हिसाब से काम करवाएं और गर्मा के दौरान दिन में 2 घंटे राहत लेने का मौका दें। मजालिस मुकामी और बल्दियात की जानिब से शेल्टर्स फराहम किए जाएँ। पीने के पानी के मराकिज़, अवामी मुकामात, बस स्टॉप्स, मार्केट्स, सयाहती मुकामात और इबादत गाहों के पास बनाए जाएँ। गर्मा के दौरान आवाम को एहतियाती इक़दाम करने मीडिया के मुख्तलिफ ज़राए से बेदारी लाई जाए। नहाने के दौरान 2 नौजवान पानी में गर्क। तेलंगाना के निर्मल जिले में अफसोसनाक हादसा। तेलंगाना के निर्मल जिले के नरसापुर जी मंडल में जुमे के रोज एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जहां गर्मी से बचने के लिए नहाने गए 2 नौजवान पानी में डूबकर जाँ बहक हो गए। पुलिस और मुकामी ज़राए के मुताबिक नरसापुर जी के रिहायशी 20 साल मोहम्मद रिजवानुद्दीन और 22 साल अब्दुल अरशद अपने दोस्तों के साथ SRSP सद्दा बागू में नहाने गए थे। इस दौरान पानी की गहराई का अंदाजा न होने की वजह से दोनों नौजवान अचानक डूब गए। वाक़े की इत्तला मिलते ही मुकामी अफराद और पुलिस मौके पर पहुंच गए, जबकि गौताखोरों की मदद से तलाश शुरू की गई। तलाश के दौरान अब्दुल अरशद की नाश मौके पर ही बरामद हुई, जबकि मोहम्मद रिजवानुद्दीन को शदीद हालत में 108 एम्बुलेंस के जरिए निजामाबाद हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। ताहम डॉक्टरों ने इसे मुर्दा करार दे दिया। मगरबी बंगाल में 15 मराकिज़ पर आज हफ्ते को दोबारा वोटिंग होगी। इलेक्शन कमीशन ने मगरबी बंगाल में दूसरे मरहले की वोटिंग के बाद मगरबी बंगाल के 2 असेंबली हलकों के 15 वोटिंग स्टेशनों पर हफ्ते को दोबारा वोटिंग कराने का फैसला किया है। इलेक्शन कमीशन की तरफ से जारी करदा एक सरकारी खत के मुताबिक मुतल्लिका रिटर्निंग अफसरान और मुबस्सरीन की रिपोर्टों में वोटिंग के अमल में बेज़ाब्तियों के खदशात के बाद ये कार्रवाई की गई। शेड्यूल के मुताबिक तमाम शनाख्तशुदा वोटिंग स्टेशनों पर सुबह 7 बजे से शाम 6 बजे तक 2 मई को दोबारा वोटिंग होगी। 2000 रुपये के 98.47% नोट वापस। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का ताज़ा इंकशाफ। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ऐलान किया है कि 2000 रुपये के नोटों की वापसी का अमल तकरीबन मुकम्मल हो चुका है और अब तक इन नोटों का 98.47% हिस्सा निज़ाम में वापस आ चुका है। मरकज़ी बैंक के मुताबिक ये पेशरफ्त नोटों को गर्दिश से हटाने के फैसले के तकरीबन 3 साल बाद सामने आई है, जिससे जाहिर होता है कि अवाम ने बड़ी हद तक इस अमल में ताउन किया। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 19 मई 2023 को 2000 रुपये के नोटों को चलन से वापस लेने का फैसला किया था। उस वक्त इन नोटों की मजमूई मालियत तकरीबन 3,56,000 करोड़ रुपए थी। ताज़ा तरीन इदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 30 अप्रैल 2026 तक यह रकम घटकर सिर्फ 5,451 करोड़ रुपए रह गई है, जो इस बात की निशानदही करती है कि नोटों की भारी अक्सरियत या तो बैंकों में जमा हो चुकी है या तब्दील कर ली गई है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने मजीद वजाहत की है कि अब भी मुल्क के किसी भी डाकघर से इंडिया पोस्ट के जरिए 2000 रुपए के नोट इसके जारी दफातर को भेजे जा सकते हैं, जहां इन्हें मुतल्लिका खाते में जमा कर दिया जाता है। इस सहूलत का मकसद दूर दराज इलाकों में रहने वाले अफराद को भी आसानी फराहम करना है। अहम बात यह है कि चलन से हटाने के बावजूद 2000 रुपए के नोट अब भी कानूनी तौर पर दुरुस्त करेंसी हैं। इसका मतलब यह है कि अगर किसी के पास ये नोट मौजूद हैं तो वो इन्हें मुकर्ररा तरीक़ेकार के तहत जमा करा सकता है और इसकी मालियत मुकम्मल तौर पर महफूज रहेगी। कमर्शियल गैस सिलेंडर के बाद डीजल और पेट्रोल की बारी। राहुल गांधी ने कहा, कमर्शियल गैस सिलेंडर की कीमतों में भारी इजाफे पर अपोजिशन लीडर राहुल गांधी ने मरकजी हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। गांधी ने सोशल मीडिया के जरिए कहा कि उन्होंने पहले ही वार्निंग दी थी कि इलेक्शन खत्म होते ही महंगाई बढ़ेगी और अब वही हो रहा है। राहुल गांधी ने कहा कि कमर्शियल गैस सिलेंडर की कीमत में एक ही दिन में 993 रुपये का इजाफा हुआ है, जिसे उन्होंने इंतखाबी बिल करार दिया है। उन्होंने दावा किया है कि फरवरी से अब तक सिलेंडर की कीमत 1380 रुपये तक बढ़ चुके हैं, जो महज 3 महीने में तकरीबन 81% का इजाफा है। कांग्रेस लीडर ने कहा कि इस इजाफे का बराह रास्त असर छोटे कारोबारियों और आम लोगों पर पड़ेगा। चाय वाला, ढाबा, होटल, बेकरी और हलवाई सबकी रसोई पर इसका बोझ बढ़ेगा और आखिरकार इसका असर आम जनता की थाली पर दिखाई देगा। गांधी ने मजीद खदशा जाहिर किया है कि गैस के बाद पेट्रोल और डीजल की कीमतों में भी इजाफा हो सकता है। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि जब बैनुल अक़वामी सतह पर तेल सस्ता था तब हुकूमत ने मुनाफा कमाया और अब कीमतें बढ़ने पर इसका बोझ आम जनता पर डाला जा रहा है। उन्होंने ये भी याद दिलाया कि मगरबी बंगाल असेंबली इंतखाबात के बाद उन्होंने महंगाई बढ़ने की बात कही थी। 29 अप्रैल के बाद देखिए पेट्रोल डीजल सब महंगा होगा। कांग्रेस लीडर ने हुकूमत पर निशाना बनाते हुए कहा कि हुकूमत सस्ते का फायदा खुद उठाती है और महंगाई का बोझ आवाम पर डालती है।
अजीजिया में हिंदुस्तानी आज़मीन की परेशानियां, 4 लाख देकर भी 16 अफराद एक कमरे में, गंदे पानी ने हालात संगीन बना दिए। रुकने पार्लियामेंट संजय सिंह ने वीडियो शेयर की। मक्का मुकर्रमा के अजीजिया इलाके में भारतीय आज़मीन हज को रिहायशी सहूलियात के नाक़िस इंतजामात और सफाई के संगीन मसाइल का सामना है। इस मामले का इंकशाफ उस वक्त हुआ जब आम आदमी पार्टी के रुकने पार्लियामेंट संजय सिंह ने 1 मई को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर इमारत नंबर 0165 आसिफ अल कुरैशी हॉस्टल की वीडियो शेयर की है। वीडियो और शिकायत के मुताबिक हॉस्टल में हद से ज्यादा भीड़, गैर मियारी रिहाइश और खराब सफाई के हालात सामने आए हैं। आज़मीन का कहना है कि तकरीबन 4 लाख रुपए अदा करने के बावजूद इन्हें नामुनासिब सहूलियत दी जा रही हैं। एक ही कमरे में 16 अफराद को रखा गया है, जबकि खानदानों को अलग अलग किया जा रहा है। मज़ीद शिकायत में कहा गया है कि कमरों और वाशरूम्स में गंदा पानी जमा है, जिससे शदीद बदबू और गैर सेहतमंद माहौल पैदा हो गया है। आज़मीन ने इस सूरत हाल को नाकाबिल बर्दाश्त करार देते हुए फौरी तौर पर बेहतर रिहाइश फराहम करने या मुतबादिल इंतजाम करने का मुतालबा किया है। उन्होंने ये भी कहा कि खराब हालत की वजह से वो इबादत के लिए हरम शरीफ जाने में भी मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। आज़मीन ने हज कमेटी ऑफ इंडिया से फौरी मदाखलत और सूरत हाल बेहतर बनाने का मुतालबा किया है। हज के दौरान नुसुक कार्ड पहनना जरूरी, खिलाफ वर्जी पर जुर्माना और मुल्क बदर की सजा। सऊदी वजारत हज उमरा ने कहा, सऊदी हुकूमत ने इस साल आज़मीन हज के लिए नुसुक कार्ड लाजमी करार दिया है। तहम अगर वो दौरान हज गुम हो जाए तो आज़मीन क्या करें। सऊदी वजारत हज उमरा ने रवां बरस आज़मीन हज के लिए नुसुक कार्ड लाजमी करार दिया है, क्योंकि नुसुक कार्ड हज के सीजन के बुनियादी तंजीमी सुतून की नुमाइंदगी करता है। नुसुक कार्ड एक सरकारी दस्तावेज है जो आज़मीन की कानूनी हैसियत की जमानत देता है। सऊदी वजारत हज उमरा के मुताबिक नुसुक कार्ड के बगैर कोई ज़ायर हज या उमरा के मनासिक अदा नहीं कर सकता, यहाँ तक कि इसके बगैर इमारत से बाहर निकलना भी ममनू है। वजारत हज उमरा ने नुसुक कार्ड ना पहनने वाले ज़ायरीन को खबरदार किया है कि नुसुक कार्ड ना पहनने वाले ज़ायरीन को भारी जुर्माना हत्ता कि मुल्क बदर भी किया जा सकता है। तहम हज के हुजूम में अगर किसी आज़िम का नुसुक कार्ड गुम या ख़राब हो जाए तो वो परेशान होने के बजाय डिजिटल वर्जन का इस्तेमाल करें और ग्रुप लीडर से रब्ता करें। मुतासरा ज़ायरीन डिजिटल वर्जन नुसुक ऐप या तवक्कल ऐप का इस्तेमाल करें। ग्रुप लीडर को मुतल्ला करें ताकि नुसुक कार्ड के दोबारा इजरा की दरख्वास्त दी जा सके। ज़ायरीन मदद के लिए 1966 पर कॉल करें या करीब तरीन नुसुक केयर मरकज पर जाएं। ज़ायरीन को इस हवाले से खुसूसी इंतबाह जारी करते हुए कहा गया है कि ज़रूरत के वक्त तैयारी को यकीनी बनाने के लिए डिजिटल वर्जन पहले से फ़ाइल करें। वीडियो को लाइक शेयर कीजिए और हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब करते हुए इसके बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे।